and how about the STD and STIs test? अगर कोई मतलब बच्चे बहुत पैदा करते हैं और ये मेरे ख्याल से आपका नहीं पॉपुलेशन ओवर पॉपुलेशन इज अ बिग इशू राइट? बिल्कुल इट इज़ अ बिग इशू। तो आपके तजर्बे के हिसाब से हाँ, क्या गलतियाँ करते हैं लोग स्टार्ट में रिलेशनशिप में? I also went abroad for a while to You ran a hospital there. किस तरह रहा वहाँ पे लोगों के साथ? अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, वेलकम टू द नॉर्दर्न पॉडकास्ट। और जैसा कि हर एक एपिसोड में हमारी कोशिश होती है कि हम आप लोगों के लिए इंटरेस्टिंग नई स्टोरीज़, नए लोग लाएं और आपके सामने उनकी कहानियाँ पेश करें। तो आज हमारे साथ जो मेहमान मौजूद है वो बहुत अच्छी दोस्त है मेरी, डॉक्टर फ़ाइज़ा। और डॉक्टर फ़ाइज़ा जो है वो एक प्रैक्टिसिंग डॉक्टर है, पढ़ाती भी है, एजुकेशनिस्ट भी हैं। इनसे जानेंगे। डॉक्टर वेलकम। थैंक यू सो मच, इट्स गुड टू बी हियर। अच्छा डॉक्टर, थोड़ा सा बताएं अपना, ताकि लोगों को थोड़ा अंदाज़ा होना कि आप कहाँ से हैं, कहाँ पैदा हुई, पढ़ी कहाँ से। निदा यासरी टाइप क्वेश्चन बट अच्छा, नहीं ऑफ कोर्स यू आर अलाउड टू आस्क एनी टाइप ऑफ क्वेश्चन। मैं सऊदी अरेबिया में पैदा हुई, फिर मैं एबटाबाद पहुंच गई और उसके बाद मैंने अयूब मेडिकल कॉलेज से ग्रेजुएशन की। आई एम अ स्टूडेंट ऑफ बर्न हॉल उससे पहले। And then I had the experience of working in Aptabad, in Islamabad, and finally I moved to a very small town in South Punjab, जहाँ पर मैंने 13 years मैं रही भी वहाँ, and I ran a hospital there, और मैंने गवर्नमेंट जॉब भी की। फिर उसके बाद वो रैप अप हो गया और फिर मैं इस्लामाबाद आ गई। देन आई चेंज्ड माय फील्ड एंड आई एम स्टिल अ क्लिनिशियन, लेकिन आई एम प्रैक्टिसिंग इन अ डिफरेंट फील्ड नाउ एंड आई एम ऑल्सो एन एजुकेशनिस्ट नाउ। आई टॉट इन फेडरल मेडिकल कॉलेज एंड आई एम करंटली टीचिंग इन नास्ट स्कूल ऑफ हेल्थ साइंसेज में मैं लेक्चरर हूँ एनाटमी में। अच्छा, तो जो साउथ पंजाब की आपकी जर्नी है, थोड़ा सा उस तरफ जाएंगे। यू रैन अ हॉस्पिटल देयर, किस तरह रहा वहाँ पे लोगों के साथ? अच्छा, आप वहाँ पे ऐसा क्या थी, मतलब डॉक्टर्स में कौन सा आपका था, स्पेशलाइजेशन क्या थी आपकी वहाँ पे? मैंने स्पेशलाइज नहीं किया, FCPS नहीं थी, लेकिन मेरा एक्सपीरियंस वर्किंग इन द हॉस्पिटल बहुत ज़्यादा था, सर्जरी में भी, गायनी में भी, मेडिसिन में भी। सो इनिशियली तो आई वाज वर्किंग देयर एज अ फैमिली फिजिशियन, लेकिन पेरिफ्री में ना एक जो लेडी डॉक्टर होती है ना, उसका काम होता है बच्चे पैदा करना। Okay. That is the main thing that people require from her. तो as soon as I went, ज़ाहिर है आपके पास प्रेग्नेंट ख़वातीन आती हैं, आप चेक करते हैं, एंड देन स्लोली ग्रेजुअली मेरी एक्सपर्टीज़ तो थी उसमें। बेसिक जब हम ट्रेनिंग लेते हैं हाउस जॉब में भी और ऑल्सो एज ए मेडिकल ऑफिसर, तो वी आर टॉट हाउ टू डिलीवर बेबीज़, और सिजेरियन भी करते हैं, सर्जरीज भी हम करते हैं। तो अच्छा एक्सपीरियंस था, वही एक्सपीरियंस मेरा वहाँ पर भी काम आया। आई ऑल्सो वेंट अब्रॉड फॉर अ वाइल टू क्लियर एन एग्ज़ाम। आई थिंक उसकी जो मेरी ट्रेनिंग थी ना, उसने भी मुझे बहुत हेल्प किया इन कम्युनिकेटिंग विद पीपल। आई थिंक ये मैटर नहीं करता कि आप बाहर किसी कंट्री में कम्युनिकेट कर रहे हैं, पाकिस्तान में बड़े सिटी में करें या छोटी सिटी में करें, अगर आप वो प्रिंसिपल्स अच्छी तरह से फॉलो करेंगे तो आई नोटिस्ड कि एक अनपढ़ या इलिटरेट बंदा, एक गांव में रहने वाला, उसकी भी अपनी रिस्पेक्ट है, उसकी भी अपना कुछ विजडम है, और अगर आप उनके साथ कम्युनिकेट करते हैं तो उनको सब पता होता है, बहुत सी बातें उनको पता होती हैं। तो ये नहीं हम कह सकते कि मैं अगर इस्लामाबाद में प्रैक्टिस कर रही हूँ तो यहाँ पर जी मुझे वो प्रोटोकॉल्स फॉलो करने हैं, लेकिन मुझे वो प्रोटोकॉल्स किसी गांव में नहीं फॉलो करने। सही है। सो मैंने जब अपनी ट्रेनिंग वहाँ आई थिंक उधर मैंने यूटिलाइज़ की तो बहुत अच्छा रिस्पांस मिला मुझे लोगों का। अच्छा। बड़ा प्यारा इलाका है, बड़े प्यार करने वाले लोग हैं, बड़ी मीठी ज़ुबान है सराइकी मैंने सीखी। अच्छा, मैं बहुत फ्लुएंट सराइकी बोलती हूँ। अच्छा फ़ाइज़ा, बात हो रही है साउथ पंजाब की ना, तो हमने बड़ा सुना है ना कि अंडर प्रिविलेज्ड एरियाज़ हैं वहाँ पे, डेवलपमेंट भी इतनी ज़्यादा नहीं होती, जो सारा फोकस तो सेंट्रल पंजाब पे है, यानी कि जो अपना आपका अर्बन है। सो वहाँ पे किस तरह से लाइक आपने ख़वातीन के साथ ज़्यादा डील किया? कुछ ऐसी स्टोरीज़ जो आपकी नज़र से आई हों, आप शौक हुई हों, या कुछ ऐसी चीज़ें जिसने आपको सरप्राइज़ किया हो? बहुत ज़्यादा, ठीक है, बहुत सी आई थिंक बहुत से छोटे छोटे डेली बेसिस पे तो बहुत सारे इशू सामने आते रहते हैं, इतना मेमोरी में नहीं होते, लेकिन कुछ चीज़ें आपके साथ वाकई में रह जाती हैं। फॉर एग्ज़ाम्पल, रात को 2 बजे एक ट्रैक्टर ट्रॉली में एक फैमिली एक औरत को डाल के आपके गेट पे आ जाती है। अच्छा। और कहती है कि ये शी इज़ अबाउट टू, अल्लाह ना करे, डाई,
اور پیریفری میں کوئی دائی تھی, اس نے 2 دن سے رکھا ہوا تھا کہ اس کی ڈلیوری ہو جائے گی نارمل, اور لیکن بس وہ ہمیں لگا بس ابھی اللہ نہ کرے مرنے والی ہے اور ہم اس کو آپ کے پاس لے آئیں, اور آپ 2 بجے رات کو گیٹ پہ کھڑے ہو کے ان کو منت کرتے ہیں کہ پلیز اس کو کسی ٹرشری کیئر ہاسپٹل میں لے جائیں, یہ میرے بس کی بات نہیں ہے. اینڈ دوز پور پیپل آر سو ڈیسپریٹ کہ دے جسٹ سے کہ وہاں بھی اللہ وہی ہے جو یہاں پہ ہے, اور ہماری اس سے آگے جانے کی فرصت نہیں ہے, ہم نہیں جا سکتے, بس اب ہم یہیں ہیں, اس نے جینا ہے مرنا ہے بس یہیں پہ گیٹ پہ ہوگا. اور ایسی ڈیسیجنس بھی پھر لینی پڑی ہیں ایسے ٹائم پہ لوگوں کی خاطر. ان کا ٹرسٹ بھی تھا بہت زیادہ میرے اوپر, تو اللہ نے بہت احسان بھی کیا ہے, اللہ شفا بھی دیتا ہے ہاتھ میں, اور اگر نیک نیتی سے کام کرے تو. آپ نے سوری ٹو کٹ یو آف, آپ نے بیچ میں ایک بات کی نا دائی والی, واٹ از دائی؟ دائی از اے مڈ وائف. دائی ایک پرانا کلچر ہے ہماری سوسائٹی کا, اور یہ کوئی اتنا غلط کلچر بھی نہیں ہے, میں اس کو 100% غلط نہیں بولوں گی. مڈ وائفری تو UK میں بھی ہے, امریکہ میں بھی ہے. مڈ وائف ہوتی ہے جو ڈاکٹر نہیں ہوتی, لیکن وہ آپ کے جو پریگننٹ جو خواتین ہوتی ہیں جن کی ڈلیوریز بڑی نارمل اور آرام سے ہو سکتی ہیں اور کمپلیکیشن نہیں ہوتی, تو وہ اس کو اوورسی کر سکتی ہیں. ان کے پاس ٹریننگ ہوتی ہے, ان کے پاس ایکسپیرئنس ہوتا ہے, دے ڈونٹ ہیو اے ڈاکٹرز ڈگری. اگر ان کو کچھ لگتا ہے کہ یہاں کوئی پرابلم ہے تو وہ ڈاکٹر کو یا GP کو, یہ میں UK کی بات کر رہی ہوں, وہ کانٹیکٹ کرتی ہیں. اب پرانے زمانے میں, اب آپ خود سوچیں, آج سے 30-40 ایئرس پہلے چلے جائیں تو پاکستان میں کتنی ہی لیڈی ڈاکٹرز ہوں گی, اور گاؤں میں کتنی ہی لیڈی ڈاکٹرز کام کر رہی ہوں گی, تو وہاں کی عورتوں کی ڈلیوریز کیسی ہوتی تھیں. اسی طرح سے جو بوڑھی تھیں, بڑی تھیں علاقے کی, جنہوں نے اپنے خاندان میں 2-4 ڈلیوریز کیں, ان کو ایکسپیرئنس ہو گیا, تو پھر جس کا بچہ پیدا ہونے والا ہوتا تھا اس کو جا کے بلا لیتے تھے. اور اگر ایک نارمل برتھنگ پروسیس دیکھا جائے تو وداؤٹ کمپلیکیشن اگر ہونا ہو تو آرام سے ہو جاتا ہے. یو جسٹ نیڈ اے پرسن ٹو مینیج ایوری تھنگ, ٹھیک ہے, کوئی آپ کو انٹروینشن نہیں کرنی پڑتی. اللہ نے ایک ایسا سسٹم, ایک ایسا نظام بنایا ہے جو نیچرلی بھی ہو جاتا ہے, ٹھیک ہے, اور آرام سے جو ہے ایک عورت اسے انڈیور بھی کرتی ہے. تو دیٹ مڈ وائف یا وہ جو دائی ہوتی ہے, اس نے صرف اس کی ہیلپ کرنے یا اس کو اسسٹ کرنے کے لیے وہاں موجود ہونا ہوتا ہے. تو یہ والا کلچر تو بہت عرصے سے چلتا آ رہا ہے. اب ظاہر ہے ود ٹائم ہم نے دیکھا ہے کہ جیسے پاکستان میں ہر پوزیشن کو ابیوز کیا جاتا ہے, تو اگر دائی نے بھی اگر اپنی پوزیشن کو تھوڑا سا اسٹریچ کیا ہے, جہاں اس کو نارمل ڈلیوری نہیں کرنی چاہیے, تو وہاں وہ زیادہ کوشش کرتی ہیں. تو یس اٹ ہیز ہیپنڈ. سو آپ نے رورل میں کام کیا ہے, میں تھوڑا سا ایکسپیرینس آپ کو جاننا چاہوں گا نا کہ رورل ایریاز میں ایک تو آپ کو پتہ ہے نا کہ وہ جو پیٹریارکل ہمارا جو ایک اسٹرکچر ہے نا جو سوسائٹی کا, اس کی جڑیں وہاں بہت مضبوط ہے. اربن میں پھر بھی آپ کو ساس کا جو انفلوئنس ہے بہو کے اوپر وہ اتنا زیادہ نہیں ملے گا, لیکن رورل میں کافی زیادہ ہوتا ہے. تو یہ جو ڈلیوریز میں اور بچے پیدا کرنے میں کیا چیزیں آپ نے نوٹ کی ہیں وہاں پہ جو آپ کے لیے زیادہ شاکنگ لگی ہوں؟ دیکھو, میں آفٹر لیونگ ان دیٹ ایریا فار سو مینی ایئرس, فار مور دین اے ڈیکیڈ, I will say I not only feel that sometimes that was a hindrance, but I also feel that sometimes یہ جو آپ کی سوسائٹی کا سیٹ اپ ہوتا ہے رورل ایریاز میں, یہ اچھا بھی ہوتا ہے, پازیٹیو بھی لے سکتے ہیں آپ اس کو. فار ایگزامپل, یو آر لیونگ ان اے فیملی, تو اگر آپ اپنی ساس کے ساتھ آئے ہیں یا اپنی نندوں کے ساتھ آئے ہیں ڈاکٹر کے پاس چیک اپ کرانے, تو یہ بڑا آبویس ہوتا تھا کئی دفعہ ہمیں کہ وہ ان لاز اس اپنی بہو کا یا اپنی بھابھی کا بہت خیال بھی کرتے تھے, ٹھیک ہے. اگر پیٹریارکل سسٹم ہے تو اس میں ایک فیلنگ آف بینگ ٹیکن کیئر آف بھی تو ہے نا, ٹھیک ہے. عورتوں کو اگر انڈیپینڈنس نہیں زیادہ دی گئی, بٹ دے آر آلسو لکڈ آفٹر. سو یہ دیز آر 2 ends آف دا اسپیکٹرم. کہیں پر وہ میں نے بہت اچھی ساسیں بھی دیکھی ہیں جنہوں نے مجھے اپنی بہو کے علاوہ الگ کر کے بولا ہے کہ پیسہ بھی پرابلم نہیں ہے, آپ جس طرح سے ڈلیوری کروانا چاہتی ہیں, بس ہمیں ماں کی صحت اور بچہ بھی ٹھیک چاہیے, لیکن ہمارے لیے ہماری بہو بھی بہت امپورٹنٹ ہے. اور میں خود دیکھتی تھی وہ بڑا خیال بھی کرتی تھیں اس کا, اور آبویس نظر آتا تھا کہ وہ کیئر کر رہی ہیں اس کی.
یعنی میں نے ایسی بھی ساسیں دیکھی ہیں کہ وہ بہو لیٹی ہوئی ہے اور وہ اس کو دبا رہی ہیں یا اس کو کھانا کھلا رہی ہیں. آئی ہیو سین دیز تھنگس ود مائی اون آئیز. اگر آپ اپوزٹ اسپیکٹرم میں اس کو نگیٹو میں دیکھیں تو بالکل ایسی بھی ساسیں ہوتی تھیں جو بہو کو سانس نہیں لینے دیتی تھیں, اور بچہ کہاں ڈلیور ہوگا, کس طرح ڈلیور ہوگا, وہ ان کی مرضی کے بغیر کوئی ڈیسیجن نہیں لے سکتی تھیں. کئی دفعہ بہت آبویس کمپلیکیشن ہوتی تھی. آئی وڈ پوائنٹ اٹ آؤٹ کہ ایون اف یو ڈونٹ ٹرسٹ می یو کین گو ٹو اینی ادر گائنیکالوجسٹ ان دی ایریا اور آپ دیکھ لیں. لیکن جو اس نے سوچ لیا احساس نے, وہ اس نے سوچ لیا. اسی طرح اگر ہسبینڈ یا جو اس کے سسر فادر ان لا ہوتے تھے, ان کی مرضی کے بغیر ڈلیوری کی کوئی ڈیسیجن نہیں لی جاتی تھی. اب ایز اے وومن آدمیوں کو سمجھانا بہت ڈیفیکلٹ ہے. اب ایک 65 یا 70 ایئر اولڈ آدمی انکل سے میں بات کر رہی ہوں, میں بتا رہی ہوں دیکھیں آپ کی بہو کا یہ ہے, اس کو اس طرح ڈلیوری ہونی چاہیے, آپ کو یہاں لے جانا چاہیے, اگر کوئی فیٹل ڈسٹریس ہے, اف دا بیبی از ان ڈینجر ان اینی وے, تو ان کو بتانا. اور اگر ان کا ایک فکس مائنڈ سیٹ ہے تو آپ اس کو چینج نہیں کر سکتے. آئی تھنک رورل ایریاز میں اچھا کام بھی بہت ہو رہا ہے اور تھوڑا سا میل پریکٹس بھی ہوئی ہے. آئی تھنک اب کم ہو گئی ہوگی وتھ ٹائم. لوگوں میں بہت زیادہ اویئرنیس آ گئی تھی, اور جو آنیسٹ ڈاکٹرز ہیں وہ کلیئر کٹ بتا دیتے تھے یہ نارمل ڈلیوری ہوگی یا سیزیرین ہوگا. لیکن وہاں پہ کانسیپٹ اب یہ بن گیا تھا کہ بہت سی گائنیکالوجسٹ آتی ہیں اور سیزیرینس کر دیتے ہیں اور پیسوں کی خاطر. تو یہ ایک کلچر یا ان کا ایک مائنڈ سیٹ تھا. تو اگر وہ ایک فادر ان لا ہے, وہ بڑی ایج کے ہیں, اور مجھے ان سے بات کرنی پڑتی تھی, تو کبھی کبھی آکورڈ ہو جاتا تھا کہ آپ ایک 70-75 ایئر اولڈ میل سے, بڑی ایج کے, ہمارے لیے تو فادر فگر ہیں, تو ان کو آپ کو سمجھانا پڑ رہا ہوتا تھا کہ جی ڈلیوری میں یہ مسئلہ ہے, ایسے ہے, بیبی کو یہ ہے, مدر کو یہ ہے. اور سم ٹائمز دے ور سیٹسفائڈ, سم ٹائمز دے ور ناٹ. ان کا ایک فکس مائنڈ سیٹ ہوتا تھا. اور آئی تھنک وہاں پر میل پریکٹس کی وجہ سے بھی کئی دفعہ ٹرسٹ وہ ڈاکٹرس کو نہیں کرتے تھے. تو اٹ ٹک می اے وائل ٹو بلڈ دیٹ ٹرسٹ. تو اینڈ آئی ایم گلیڈ دیٹ آئی واز ایبل ٹو ڈو اٹ, کہ اگر سیزیرین ہونا ہے تو میں بتا دیتی تھی ہوگا, لیکن آپ بے شک میرے سے نہ کرائیں, آپ کہیں اور جا کے کرا دیں, آپ کسی اور سے سیکنڈ اوپینین لے لیں. اینڈ اگر نارمل ہونا ہے تو وہ بھی میں بڑا کلیئر بتا دیتی تھی. سو اینڈ آئی واز آلویز ٹرائی ٹو اوائڈ سیزیرین. اف دیر واز این آپشن جہاں میں ٹرائل دے سکتی ہوں تو میں ضرور دیتی تھی. آئی تھنک جب آپ کافی سالوں تک اچھی آنیسٹی کے ساتھ, ایمپتھی کے ساتھ پریکٹس کرتے ہیں تو پیپل آلسو اسٹارٹ ٹرسٹنگ یو. اوکے, سو ہمارے یہاں آپ نے دیکھا ہوگا کہ لوگ بچے بہت پیدا کرتے ہیں, اور یہ میرے خیال سے اب کا نہیں, پاپولیشن اوور پاپولیشن از اے بگ ایشو, رائٹ؟ بالکل, اٹ از اے بگ ایشو. تو وٹ ڈو یو تھنک کہ یہ جو ہمارے یہاں ایک مذہبی وہ بھی دیا ہوا ہے لوگوں نے نا کہ یار زیادہ بچے پیدا کرنا اچھی بات ہے, اور کچھ مولویوں کو بھی آپ نے دیکھا ہوگا کہ وہ تقریریں کرتے ہیں کہ یار بس پیدا کریں. تو اگر ہم تھوڑا سا ریئلسٹک سوچیں, ریشنل سوچیں, تو آپ کے خیال میں اس چیز کو کم کیسے کیا جا سکتا ہے؟ اور ہم تھوڑا سا ہیلتھ پوائنٹ آف ویو سے بھی جائیں گے کہ وہ عورت جو ہر سال ایک بچہ پیدا کرتی ہے اس کی صحت کس طرح افیکٹ ہوتی ہے اس کے ساتھ. نہیں, یہ یو آر رائٹ. ان مینی ویز میٹرنل اینڈ چائلڈ ہیلتھ کا جو ایشوز ہیں یہ بہت امپورٹنٹ ہے. نہ صرف وہ مدر جو ہر سال ایک بچہ پیدا کرے گی, وہ جو ہر سال ایک بچہ پیدا ہو رہا ہے جو ابھی 1 سال کا ہوتا ہے تو اس کے اوپر ایک اور نیو بورن بھائی یا بہن آ جاتا ہے, اس کی بھی تو ہیلتھ ڈیٹیریٹ کر رہی ہے نا, کیونکہ مدر اس کو فیڈ نہیں کرے گی, اب وہ نئے بچے کو دیکھے گی. تو پرانے والے کو بڑے بہن بھائی پال رہے ہوتے ہیں ایک طرح کے. سو یس, اٹس اے ہیوج برڈن. کبھی تو یہ بھی ہوتا ہے کہ پچھلے والے کے ساتھ کھیلنے کے لیے کوئی نہیں ہوتا تو اس کے اگلا بچہ پیدا کر, دونوں کو کھیلنے کے لیے کوئی ملے. بالکل, وہ ایک دوسرے کے لیے, کمپنی کے لیے جو ہے نا. یہ باتیں آئی تھنک کیونکہ تھوڑی سی پاپولیشن پہ بولنا جو ہے تھوڑا سا کنٹروورشل بھی ہو جاتا ہے. فرام اے ہیلتھ پوائنٹ آف ویو تو یس, آئی ول ڈیفینیٹلی سے آر ویمن نیڈ ٹو بی ٹیکن کیئر آف. اور پیریفری میں تو بہت ابھی دیر از اے لاٹ آف روم ٹو ٹیچ دیم اباؤٹ برتھ اسپیسنگ اینڈ پاپولیشن کنٹرول. اب ہم بار بار برتھ اسپیسنگ کا اس لیے کہتے تھے کہ تاکہ وہ لوگ جس علاقے میں انڈر پریولیجڈ ایریا ہے یا الٹریٹ ایریا ہے, وہ یا ریلیجیسلی تھوڑے سے کنزرویٹیو ہیں, وہ مائنڈ نہ کریں یہ بات کہ جی ہم ان کو روک رہے ہیں بچے پیدا کرنے سے, ایسا نہیں ہے. ہم ان کو پھر لے کر آتے تھے برتھ اسپیسنگ پہ کہ بھئی آپ بچے پیدا کریں, آپ نے 9 بچے پیدا کرنے ہیں, 10 پیدا کرنے ہیں, 12 پیدا کرنے ہیں, بالکل جتنا آپ کا دل کرے. اگر آپ ان کو فیڈ کر سکتے ہیں, آپ ان کو سنبھال سکتے ہیں تو 100 بسم اللہ.
बट स्पेसिंग होनी चाहिए एक बच्चे में और दूसरे बच्चे में 3 से 4 साल का गैप हो कि मदर को रिकवर करने का टाइम मिले, वो अपना ख्याल कर सके. आयरन की डेफिशिएंसी, हीमोग्लोबिन की फिर कमी, विटामिन B6 B12 की कमी, कैल्शियम विटामिन D डेफिशिएंसी, तो फिर ये सारी चीज़ें उसके अंदर आ जाएंगी और ज़ाहिर है हर हेल्थ इज़ गोइंग टू डिटेरियोरेट, सो शी कैन रिकवर एंड देन शी कैन हैव अनदर बेबी. लेकिन यस अब मेरे ख्याल में महंगाई इतनी हो गई है कि लोग सोच रहे हैं कि लोग सोच लेकिन रहे वो भी हैं. अफोर्डेबिलिटी में नहीं आता ना अभी, मतलब बर्थ कंट्रोल करने पे भी पैसे लगते हैं. मुझे नहीं पता कि कितने लगते हैं. आई बी वेरी ऑनेस्ट, मुझे आई डोंट नो द एग्जैक्ट फिगर, लेकिन आई थिंक उनको पालने से तो कम ही लगते होंगे. पालने से कम ही लगते और हैं. आई थिंक पाकिस्तानी गवर्नमेंट ने बर्थ कंट्रोल को बहुत सस्ता किया हुआ है. जब तक आई वॉज प्रैक्टिसिंग या इवन नाउ व्हेन समवन आस्क्स मी, मुझे पता है कि जो बर्थ कंट्रोल पिल्स हैं वो 28 पिल्स का जो एक पत्ता मिलता है विच रन्स फॉर अ मंथ, इट वाज ओनली फॉर 10 रुपीज़ और 20 तो रुपीज़ बैक देन. ये जो पिल्स होती हैं इससे किस तरह हेल्थ अफेक्ट होती है? Everything which is given to you from outside, it goes into your body, does change you. ठीक है. Okay. उसका काम ही ये है कि उसने आपके अपने हार्मोन्स को सप्रेस करना है और आपकी अपनी फर्टिलिटी को रोकना है. लेकिन आई विल से कि अगर ये एक इन्फॉर्म्ड डिसीजन हो पेशेंट की, उसको समझा दिया जाए कि ये आप ले रही हैं, ये साइड इफ़ेक्ट्स होंगे, लेकिन जो आपको इससे फ़ायदा होगा वो साइड इफ़ेक्ट से ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है. कि आपके बच्चे में स्पेस होगी, आप अपना ख्याल कर सकती हैं, आपने बाकी बच्चों का ख्याल कर सकती हैं, अपने हस्बैंड अपनी फैमिली का ख्याल कर सकती हैं. तो फिर आई थिंक आपको क्या लगता है कि वो मर्द जो ये जिम्मेदारी औरत पे ही छोड़ देते हैं, उनको थोड़ा नहीं सोचना चाहिए सवाल है? आई मीन इट्स नॉट फनी बट मुझे हैरत इस बात पे आती है ना कि हम हर एक चीज़ औरत पे छोड़ देते हैं. हाँ ठीक है, बिल्कुल, दैट इज़ वेरी ट्रू. बस आई थिंक हमारी सोसाइटी में कुछ सब्जेक्ट्स बहुत टैबू हैं और बहुत शर्म के साथ और बड़ी झिझक के साथ डिस्कस किए जाते हैं. शर्म और झिझक से याद आया कि शादी से पहले टू यू आई मीन ये एक एडवाइस भी, क्योंकि हमारी तो अभी तक शादी नहीं हुई है. अच्छा मुझे बताएं डॉक्टर साहिबा, शादी से पहले कौन कौन से टेस्ट से जो करने चाहिए लड़के को भी और लड़की को भी? If there is a tendency for mentally challenged या some abnormality, genetic abnormality or genetic disease in their family, जैसे होता है ना हीमोफिलिया हो गया, थैलेसीमिया हो गया, अगर आपको पता है कि आपकी फैमिली में थैलेसीमिया ट्रेट चल रहा है या आपकी बहन या भाई के बच्चों को थैलेसीमिया या हीमोफिलिया था या आपके मामू के बेटे, चाचा के बेटे, उनमें कोई जेनेटिक एबनॉर्मेलिटी थी, कोई बच्चे जो है ना वो ग्रोथ रिटार्डेड थे या मेंटली चैलेंज थे, हैंडीकैप्ड बच्चे थे, फिज़िकली या मेंटली हैंडीकैप्ड थे, यू शुड कीप दैट इन माइंड. और जब आप रिश्ता लेने जाते हैं, आपकी कोई अंडरस्टैंडिंग है किसी के साथ, तो दैट शुड बी डिस्कस्ड विद द पेरेंट्स ऑफ द गर्ल और द बॉय. इट्स वेरी सिंपल कि आप उनसे पूछ लें एंड देन दे कैन मेक श्योर कि उनकी फैमिली में वो ट्रेट अगर नहीं है तो फिर देर आर लेस चांसेस कि आपके बच्चों में होगा. अगर मेरी यानी एक लड़के की फैमिली में गॉड फॉरबिड इस तरह से कोई थैलेसीमिया चलता आ रहा है और आप डिस्कस नहीं करते हो, पता चले जो जहाँ पे उस लड़के की शादी हो रही है उनकी फैमिली में भी थैलेसीमिया था और बच्चे में फादर और मदर दोनों से वो ट्रेट आ जाए, सो वो तो फुल ब्लोन थैलेसीमिया होगा. फॉलिक एसिड की अगर कमी हो ना दोनों पार्टनर में से किसी को, तो जो मेरे ख्याल से लड़की में अगर हो, माँ में अगर हो, फॉलिक एसिड की कमी हो या कुछ उसका हो, तो उसमें भी बच्चे पे उसका असर आता है. बिल्कुल, ये बहुत इम्पोर्टेंट एक विटामिन है फॉलिक एसिड, जो कि फर्स्ट 4 वीक्स में जो बेबी की ग्रोथ होती है, स्पेशली जो उसकी ब्रेन डेवलपमेंट होती है और जो एक मैप एक बनता है कि उसने आगे ग्रो करना है किस किस तरह से डिफरेंट एम्ब्रियो लेयर्स में बनता है, उसमें फॉलिक एसिड इज़ एक्सट्रीमली इम्पॉर्टेंट. और होता ये है कि अनफॉर्चुनेटली कि वो जो 4 वीक्स में ये ग्रोथ हो रही होती है उस दौरान में कई औरतों को पता ही नहीं होता दैट दे आर प्रेग्नेंट. तो बाय द टाइम दे फाइंड आउट दैट दे हैव कंसीव्ड, इट्स टू लेट. वो उसके बाद बेशक फॉलिक एसिड लेना शुरू कर दें, लेकिन जो एबनॉर्मेलिटी आ गई है बेबी के अंदर वो आ गई है. तो इसका तरीका ये होता है, the mother is supposed to start taking folic acid as soon as she decides that she wants to conceive, ताकि उसके अंदर वो डेफिशिएंसी पूरी हो जाए. अच्छा, it's very important. Yes. And how about the STD and STIs test?
اگر کوئی مطلب شادی سے پہلے کرنا چاہے تو کون کون سے ٹیسٹ یا یہ لازمی ہے یا I نہیں؟ think this is more common in foreign countries where men and women have multiple partners. اوکے. ہمارا ریلیجن الحمدللہ شکر ہے ہمیں اس چیز سے پریونٹ کرتا ہے, پروٹیکٹ کر دیتا ہے. سو آئی ہیو ناٹ سین اینی ون ڈو دیٹ ہیئر. In my line of work, I have seen married women who have only had single partners come to us with sexually transmitted diseases. Unfortunately, it points towards maybe their husbands not being careful, اور وہ اس کی وجہ سے وائفس کو ہو جاتی ہیں. That's my idea. I may be wrong. لیکن something like that has been seen by me. باقی یہ کہ اب ہماری سوسائٹی میں اگر آپ if you follow the rules of the religion and ethics also and morality also, I think then you're safe. I think it is a social responsibility, you know. Yes, absolutely. تو لاٹر صاحبہ یہ بتائیں کہ یو آر اے سنگل مدر. تھوڑا سا کیونکہ ہم دوست بھی ہیں نا, ظاہر ہے یہ ڈسکشن تو ہم کر سکتے ہیں. تو ہاؤ اٹ از ڈیفیکلٹ اور ایزی یو نو ٹو بینگ اے سنگل مدر, اور یا بچوں کو بڑا کرنا؟ It is not easy at all. It is very difficult. I also feel it is unnatural. I was reading something the other day by one of the psychologists and that I follow. There are many international speakers jinko main follow karti hu. I like to listen to their lectures. So one of them, my personal favorite, came up with the idea that ہم جو سنگل مدرس اگر بہت خوشی کے ساتھ یا بڑی پرائڈ کے ساتھ کھڑے ہوتے ہیں نا کہ ہم نے بہت بڑی اچیومنٹ کر لیا ہے ایز اے سنگل مدر, میں سروائیو کر رہی ہوں اور یہ میری بہت بڑی سکسیس ہے, تو آئی ایکچولی ڈس ایگری. بیکاز دا یونیورس اینڈ دا ورلڈ ڈڈ ناٹ کریٹ سنگل مدرہڈ. وی ور سپوز ٹو بی ان پیئرس always. ٹھیک ہے, تو اٹ از ٹھیک ہے, اٹ از آر رائٹ بائی ریلیجن ٹو بریک آف اے ریلیشن شپ if we feel that it is very harmful for us, very toxic for us. We have that right. Allah Ta'ala نے یہ حق دیا ہے, لیکن it should never be taken as a success. Nature in itself never wanted a woman to be single and be a single mother and raise children on her own. It is her, کیونکہ اگر آپ ایک مدرہڈ کو دیکھیں تو مدرہڈ کی کمپلیشن کس سے ہوتی ہے؟ آپ کے پارٹنر سے. یو آر دا مدر, ہی از دا فادر, دیٹس دا یونٹ آف فیملی. سو انفارچونیٹلی آئی کانٹ پرووائڈ دیٹ یونٹ ٹو مائی چلڈرن اینی مور. سو آئی ایم ٹرائنگ ٹو ڈو دا بیسٹ ایون in the absence of that entity. So it's very difficult, yes, and I wish it was different, but I'm trying to make the most of what I have, which are my 2 children. And I'm very proud of my work. I'm very focused on my education and my personal growth now also, and we try to stay as happy as we can. I'm a very happy person. In general, وہ مجھے وہ ہمیں پتہ ہے. I don't like to be sad. I don't like to be down. I like to be, I just like to be happy and content with whatever I have. یہ بہت لازمی ہے. لیکن ہاں, single motherhood is extremely difficult. Yes, I would not wish it on anyone. So بچے جو باپ کے بغیر پلتے ہیں, بڑھتے ہیں, you know, تو آپ کے خیال میں وہ ان میں کیا ڈفرینس ہوتا ہے, کتنے مختلف ہوتے ہیں وہ بطور ان بچوں کے جنہیں ماں باپ نے وہ کیا ہوتا ہے, ریس کیا ہوتا ہے؟ Ignorance is bliss, یہ یاد رکھو. اوکے, ٹھیک ہے. سو ایز لانگ ایز if I see my own children, as long as they could see their father and their mother together, they didn't know anything else. ان کو پتہ ہی نہیں تھا کہ ایک ایسا بھی سچویشن ہوتی ہے جس میں فادر نہیں ہوتا, صرف مدر ہوتی ہے, یا وائس ورسا بھی ہو سکتا ہے کہ جس میں صرف فادر ہوتا ہے اور مدر ہی نہیں ہے. ٹھیک ہے. سو اور یہ ضروری نہیں ہے کہ یہ لاس آپ کا صرف سپریشن سے ہی ہو جائے. خدا نہ خواستہ ایک پارٹنر کی ڈیتھ بھی تو ہو جاتی ہے, تو اس میں بھی تو فیملی ڈسکنیکشن ہو گیا اور انکمپلیٹ ہو گئی. تو جب تک بچوں کو نہیں پتہ ہوتا وہ بڑی بلسفل ہیپی سی لائف ہوتی ہے ان کی. اینڈ ونس دے سی دیٹ ڈسکنیکشن
آئی تھنک وہ وقت سے پہلے بہت جلدی بہت زیادہ سیڈنس اور بہت زیادہ پین دیکھ لیتے ہیں اینڈ دے بیکم میچیور بیفور دیئر ایج. وہ جو ایک بچپنا ہوتا ہے نا بچوں کا, آئی تھنک وہ بہت جلدی چلا جاتا ہے. سو آئی تھنک دیٹس ون تھنگ دیٹ آئی ہیو نوٹسڈ. اس کے علاوہ تھوڑے سے وہ بچے نا آئی تھنک وہ آئی تھنک تھوڑے سے جیڈڈ سے بھی ہو جاتے ہوں گے فرام واٹ آئی فیل لکنگ ایٹ دا ورلڈ, کہ بھئی ٹھیک ہے سب کی فیملیز کمپلیٹ ہیں لیکن ہماری نہیں ہے. آئی ایم شیور کہیں نہ کہیں تو وہ فیل کرتے ہوں گے یہ چیز. لیکن یہ کہ اٹس ویری امپورٹنٹ کہ no matter what the disconnection, if both the parents are alive, they should make sure that the children always feel loved and safe. آپ کے آپس میں جو بھی ایشوز ہوں اٹ ڈزنٹ میٹر, بچوں کو کبھی یہ فیل نہیں ہونا چاہیے دیٹ آئی ڈونٹ ہیو اے پیرنٹ ٹو فال بیک آن, یا آئی ایم بینگ نگلیکٹڈ بائی ون پیرنٹ, یہ کبھی نہیں فیل ہونا چاہیے. سو یس دیٹس امپورٹنٹ. اور باقی یہ کہ آگے اللہ کرے کہ زندگی میں اور بہت خوشیاں ان کو ملیں تو ان کو یہ فیل ہی نہ ہو. صحیح ہے. سو ایک چیز ہم دیکھ رہے ہیں آج کل لائک کہ ڈائیورس کا جو ریٹ ہے وہ بڑھ رہا ہے. آئی مین اٹ از اے گڈ تھنگ, میں تو اس کو بری نظر سے بالکل بھی نہیں دیکھتا کہ یو نو اگر نہیں ہے کمپیٹیبلٹی ایشوز ہیں تو اس سے اچھا بندہ راستے الگ کرے. بٹ آپ کو کیا لگتا ہے کہ یہ جو ابھی مطلب ہے یہ جو ایک اسپائک آیا ہے اس کے اندر ہم دیکھ رہے ہیں, اس کی وجوہات کیا ہیں؟ لائک واٹ ڈو یو تھنک؟ لائک ہر ایک انسان کا اپنا ایک اوپینین ہوتا ہے نا. ہاں بالکل ہے. ایک تو سوسائٹی میں پہلے یہ بہت ریئر تھا. اف سم ون واز گوئنگ تھرو اٹ نا تو لوگ چھپا دیتے تھے اور اس کو ہائڈ کرتے تھے اور بہت برا سمجھا جاتا تھا. پھر آہستہ آہستہ اتنا زیادہ ہونے لگ گیا کہ اب تقریباً ہر دوسرے گھر میں آپ جاؤ تو آپ کو پتہ چلتا ہے کہ کسی کی بیٹی یا کسی کی بہن ڈیورسڈ ہے اور گھر بیٹھی ہے اور سنگل ہے اینڈ شی از ٹرائنگ ٹو سروائیو. تو اس وجہ سے اب اس کے ریزنس بہت سے ہو سکتے ہیں. اس میں اچھے ریزنس بھی ہیں اور غلط ریزنس بھی ہیں. دا گڈ ریزنس آر دیٹ اگر واقعی میں ایک بہت ہی ابیوزو ہسبینڈ ہے, فزیکلی بھی ہو سکتا ہے, ایموشنلی بھی ہو سکتا ہے, اور بہت ہی ٹاکسک انوائرمنٹ ہے, تو اس کے اندر پہلے برداشت کرنے کو بیٹیوں کو کہا جاتا تھا. اور پھر فائنلی اب وہ والا ٹرینڈ آ گیا کہ جہاں ماں باپ نے کہا کہ نہیں, اف یو آر ناٹ taken care of, if you're not respected, if you're not loved and that environment is actually toxic for you or abusive for you, تو please stand up and let us know and we will protect you. تو ایک تو یہ ریزن ہو گیا, تو یہ تو ریزن ٹھیک بنتا ہے میرے حساب سے. پھر کچھ غلط ریزنس یہ ہیں کہ کچھ پیرنٹس اپنی بیٹیوں میں برداشت بھی نہیں ڈال رہے کہ تھوڑا سا کچھ ہو جائے تو فوراً بیٹی سے کہہ دیتے ہیں تم آ جاؤ. وہ نہیں کر رہے, وہ ایسے نہیں مان رہے, تمہاری مرضی سے نہیں چل رہے, بس واپس آ جاؤ. تو وہ جو گھر بسانے کی اور گھر کو اپنے ریلیشن شپ کو نبھانے والی جو ایک برداشت ہونی چاہیے آج کل کی لڑکیوں میں, وہ بھی کم ہوتی جا رہی ہے, جس کی وجہ سے کئی دفعہ بڑے اچھے گھروں سے لڑکیاں نکل کے واپس اپنے پیرنٹس کے پاس چلی جاتی ہیں کہ ہم نہیں رہنا چاہتے. سو اینڈ دے تھنک کہ کیونکہ ہمارے پیرنٹس بہت اسٹرانگ ہیں اور بالکل میں جو ہوں آئی کین ہیو اے ویری گڈ لائف ایون وداؤٹ دس پارٹنر, تو دے جسٹ بریک اٹ آف, وچ از ناٹ رائٹ آف کورس. تو آئی تھنک اٹس اے ویری فائن لائن. اب میں نے دونوں ایکسٹریمس آپ کو بتا دیں, ٹھیک ہے. ایک ایکسٹریم وہ جہاں پہ عورت کو واقعی میں حق تھا لیکن وہ سوسائٹی کے ڈر سے وہ حق ہی نہیں لیتی تھی اپنے آپ کو پروٹیکٹ کرنے کے لیے یا بچوں کو پروٹیکٹ کرنے کے لیے. آئی نو اے لاٹ آف مائی فرینڈس جنہوں نے بہت ہی ابیوزو ہسبینڈ سے بڑی مشکل سے جان چھڑائی ہے, ٹھیک ہے. تو اور جب میں ان کی آئی ایم ناٹ, یہ نہیں کہ وہ میری دوستیں ہیں یا میں ان کو جانتی ہوں تو میں ان کو فیور کر رہی ہوں, واقعی میں when I listen to what they're saying, تو پھر میں سوچتی ہوں کہ میری بیٹی ہوتی تو میں تو مر جاتی جب مجھے پتہ چلتا میری بیٹی کے ساتھ وہ کچھ ہوا جو میری دوست کے ساتھ ہوا ہے, ٹھیک ہے. سو اس لیے دور سے دیکھ کے یہ سوچنا کہ نہیں اس نے ڈیورس لیا, اس عورت نے, اسی کی غلطی ہوگی, یا نہیں وہ لوگ تو شاید اچھے تھے. یو کی ناٹ جج سچویشن انلیس یور اون ڈاٹر اور یور سسٹر از ان دیئر. میں ہمیشہ ہر ایک کو یہ کہتی ہوں, مجھے بھی بہت سے لوگوں نے بولا کہ دیکھیں آپ نے رشتہ توڑ دیا, یہ آپ کا سب سے بڑا فیلئر تھا. آپ کا ہسبینڈ اگر آپ کے اوپر ہاتھ نہیں اٹھاتا تھا تو اس سے نیچے ہر چیز پہ نا آپ کو کمپرومائز کرنا چاہیے تھا.
To some extent, I'm agreeing with them. Yes, they are right. लेकिन मैं फिर ऐसे लोगों को कहती हूँ कि जो 12-13 साल मेरी शादी के गुजरे, मैं चाहूँगी कि आप अपनी बेटी ना इसी प्रोसेस से गुजारें। इसी प्रोसेस से ज़रा 12-13 बेटी साल को- गुजारें। नहीं बेटी को ना गुजरे, खुद गुजरे इस प्रोसेस से। खुद कोई औरत बोले तो खुद गुजरे, वरना वो अपनी बेटी को भेज दे। अगर उसके ख्याल में बहुत अच्छा रिश्ता था और मैंने नहीं निभाया, तो प्लीज़ आप अपनी बेटी को भेज दें या अपनी बहन को भेज दें। और फिर मैं देखूंगी कि 12-13 साल क्या वो वापस आके आपको नहीं कहेगी कि मैं कहाँ हूँ और मैं किस तरह हूँ, ठीक है। वाकई में, वाकई में। सो जिस पे गुजरती है ना उसको पता उसी को चलता पता है। होता है, वाकई तो में, वाकई में। आई हैड सम वेरी हैप्पी मेमोरीज ये होता है। in my marriage, and it's unfortunate that it didn't work out. And I keep saying this. I'm somebody who was always up for a challenge. I have to make things better. I have to make things work. And I gave up on this relationship. Maybe अगर मैं और ज़्यादा एफर्ट करती, जितनी मैंने की, शायद थोड़ा सा रूम रह गया, लेकिन इससे ज़्यादा मैं एफर्ट नहीं कर सकती थी। सही है। तो कुछ अगलों ने भी करनी होती है ना। या तो बिल्कुल। अगर इट इज़ अ टू वे थिंग। एग्जैक्टली, सो उसके बाद फिर ठीक है, तुम अल्लाह बेहतर जानता है क्या अच्छा हुआ क्या बुरा हुआ। सो बट आई एम लिविंग विद माई डिसीजन एंड आई एम डूइंग इट विद एज मच बैलेंस इन माई लाइफ एज आई कैन। बस दैट्स व्हाट यू यार कैन डू। हम तो मिलेनियल्स हैं, हमारे तो वो रिलेशनशिप्स बड़े मुख्तलिफ होते हैं, हम चीज़ों को बड़ा डिफरेंट अंदाज में देखते हैं। लेकिन जो हमारी ऑडियंस है उसमें ज़्यादातर जेनजी हैं। हाँ तो आपके तजर्बे के हिसाब से हाँ क्या गलतियाँ करते हैं लोग स्टार्ट में रिलेशनशिप में? हाँ, जब यार अच्छा। ताज़ा मिलते हैं, हनीमून पीरियड होता है या इस तरह से, तो क्या आपको क्या लगता है क्या देखिए, गलतियाँ सबसे पहले ना आई थिंक यू शुड नो एग्जैक्टली व्हाट यू वांट इन योर लाइफ फ्रॉम अ पार्टनर, ठीक है। व्हाई आर यू गेटिंग मैरिड? बिकॉज यू लाइक समबडी, या आपके पेरेंट्स ने कोई अरेंज किया आपके लिए? यही दो रीजंस होती हैं ना। सो आपके पेरेंट्स ने क्यों अरेंज किया, वो ज़ाहिर है एक हमारे सोसाइटी का एक वो त्यौहार है, एक सिस्टम है। व्हेन यू कम ऑफ एज, आपने एजुकेशन भी हासिल कर ली और आपने एक्सपीरियंस भी थोड़ा सा लाइफ में कर लिया, तो फिर इट्स टाइम टू फाइंड अ कंपेनियन फॉर योर सेल्फ। उनको अंदाज़ा होना चाहिए, मैं बहुत ज़्यादा बर्डन नहीं किसी के शोल्डर पे डालना चाहती, लेकिन दे शुड अंडरस्टैंड कि दे आर गोइंग टू बिकम अ पार्ट ऑफ अनदर ह्यूमन बींग्स लाइफ। उसके भी माँ बाप हैं, उसके भी बहन भाई हैं। सो आप ना जो रिश्ते रिलेशनशिप्स निभाने का और चलाने का जो हुनर है ना, वो अपने बच्चों में डालें आजकल के पेरेंट्स। या आप इतने मैच्योर हों कि आपको पता हो कि दोस्तियाँ कैसे चलानी है, लोगों के साथ सलाम दुआ कैसे रखनी है, आपका जो लाइफ पार्टनर है उसको कैसे रिस्पेक्ट देनी है, उसका कैसे ख्याल करना है, ठीक है। आजकल के लड़कों को ये अंदाज़ा होना चाहिए कि वो किसी के घर से एक बेटी को लेकर आ रहे हैं, सो दे आर रिस्पॉन्सिबल फॉर दैट पर्सन। उसका अच्छी तरह ख्याल करो, और वो भी अगर इस को अपने हस्बैंड की खिदमत करने को अपने से नीचे नहीं समझेगी ना, तो फिर दोनों का रिलेशनशिप बहुत अच्छा लगेगा। किसी की केयर करके ना आप छोटे नहीं हो जाते, ठीक है। किसी के लिए थोड़ी बहुत सैक्रिफाइस दे के आप छोटे नहीं हो जाते। लाइफ में हर चीज़ आपकी मर्ज़ी से नहीं हो सकेगी। हाँ, ऐसे नहीं है कि किसी से दब जाओ, और मैं ये नहीं कहती कि जी अपने सारे ड्रीम्स और गोल्स को ख़त्म कर दो, लेकिन छोटी छोटी एडजस्टमेंट्स तो आपने करनी है ना अलॉन्ग द वे। कुछ आप उनकी मानते हो, कुछ वो आपकी मानते हैं, इसी कॉम्प्रोमाइज़ में। एंड लिव ईच डे विद अ लॉट ऑफ हैप्पीनेस, एन्जॉय ईच अदर्स कंपनी, ठीक है। डू वट योर पार्टनर लव्स टू डू, आस्क हिम टू स्पेंड टाइम विद यू, यू कैन डू वट एवर यू लव टू डू। जो आपका पैशन है, किसी का आर्ट है, किसी का ट्रैवलिंग है, किसी का स्टडिंग है, तो आप दो मुख्तलिफ ज़िंदगियों को इकट्ठा कर रहे हैं। सो इट शुड बी अ वेरी ब्यूटीफुल यूनियन। उसमें आप अपने पेरेंट्स को भी साथ लें, उनके पेरेंट्स को भी साथ लें। ये जो लड़कियां आजकल फ़ोन करके अपने माँ बाप को दिन की पूरी स्टोरी सुनाती है ना, आज मैंने सुबह ये किया तो दोपहर ये किया, तो उसने ये कहा तो इसने ये कहा, आई एम एक्चुअली स्ट्रिक्टली अगेंस्ट दैट। मैंने आज तक खुद भी कभी ऐसे नहीं किया, और मैं आजकल की लड़कियों को ये कहूँगी कि ट्राई एंड मैनेज सिचुएशंस फर्स्ट ऑन योर ओन। इफ़ कोई मुश्किल आती है, आप अपने पेरेंट्स से गाइडेंस ले सकते हो, ठीक है। और जो सास है वो अच्छी सास ही बन के रहे ना, वो भी काफ़ी है। किसी को भी माँ बनने की ज़रूरत नहीं होती, ठीक है। आप उसकी बेटी नहीं बन सकते, उसकी बेटी अपनी बेटी है, आप एक अच्छी बहू बन जाए, दैट्स ऑल।
सो आई थिंक इतना विजडम बहुत है अगर समझ आ जाए इतना उनको तो मोटिवेशन काफी है आई थिंक. मैं इवन अपनी आई बी ऑनेस्ट मैं अपनी बेटी के लिए परेशान होती हूँ कि कभी कभी हम बहुत स्पॉइल कर रहे हैं आजकल की जनरेशन को. यकीन करो हम लोग छोटे थे ना, अम्मी अबू एक घुरी मारते थे और उसके बाद हमारी बिल्कुल हिम्मत नहीं होती थी कुछ करने की, बोलने की. आजकल के बच्चे तो मामा ये चाहिए, मामा वो चाहिए, सर में दर्द है, बीमार है, नहीं उठ सकते, नहीं खड़ी हो सकती, नहीं काम कर सकती. और हम लोगों को तो कोई काम अगर बड़े कह देते थे तो हमारी मजाल नहीं होती थी हम इनकार करें कि नहीं मैं ये नहीं कर सकती. ठीक है. सो आजकल के बच्चों को हमने ख़ुद थोड़ा सा ना लेज़ी कर दिया है. और मुझे इवन अपने बच्चों की फ़िक्र होती है. आई वॉन्ट माई सन टू ग्रो अप एज समबडी हु विल ऑलवेज रिस्पेक्ट वुमेन, एंड आई वॉन्ट माई डॉटर टू ग्रो अप understanding that she should have the strength to take on the responsibility of a family that she will create. So that's it. Yeah. थैंक यू सो मच डॉक्टर फॉर योर इनपुट. मुझे आपकी बहुत सी चीज़ों के साथ इख्तिलाफ है बट है बस ठीक है, मैं क्या I करूं, know, बस बिल्कुल है. ठीक है. नहीं आपका मुझे है अपना मगर पॉइंट ऑफ व्यू है. या लेकिन देखें हम दोस्त भी हैं ना, बिल्कुल तो ठीक है. इख्तिलाफ और भी हमारा है, दोस्ती- जनरेशन गैप भी है ना. जनरेशन गैप भी है थोड़ा सा. तो मैं बहुत सी चीज़ों से वो नहीं करता, लेकिन मैं बहुत सी चीज़ों से इनकी बातों में मैं इत्तेफाक भी करता हूँ आपके साथ. बहुत सी चीज़ें आपने बिल्कुल ठीक बोली हैं, बावजह बोली है, बेवजह नहीं बोली है. तो आप रिस्पांस में आप जवाब में बोल सकते थे, क्रिटिसिज्म करते अच्छा, ताकि मैं हमारी criticism- डिस्कशन होती. अच्छा, मैं मेरे ख्याल में ना कि सबसे पहले द आइडिया ऑफ मैरिज इज़ उसमें ना आपकी कंपेटेबिलिटी होनी चाहिए. एक तो बिल्कुल सही है. पहली बात है जो कि शायद वो बिल्कुल आपका ठीक भी है. है. दूसरा आपने बात की अच्छी बहू बने ना, तो मेरे ख्याल से यू आर मैरिंग टू दैट गाय, नॉट हिज फैमिली. बिल्कुल ठीक है. इट इज़ नॉट योर रिस्पॉन्सिबिलिटी टू टेक केयर ऑफ हिज मदर. ना तो ये इस्लाम में है, नहीं ना ये बिल्कुल किसी. ठीक है. हाँ, अच्छा टू सॉरी टू कट यू. अच्छी बहू बनने का मतलब मेरा ये नहीं था कि वो अपनी सास की खिदमत करे. ठीक है. या अच्छी बहू से मेरा मतलब था, फॉर एग्जांपल मैं हूँ, अगर मेरे बेटे की जब वो बड़ा होगा कल को शादी होगी तो ऐसा तो नहीं है ना कि मेरा बेटा मुझसे मिलना छोड़ देगा या मैं नहीं, वो उससे. तो हाँ ज़ाहिर ऑफ है, कोर्स. ज़ाहिर है, तो भाई ज़ाहिर जब मैं मिलूँ, जब मैं उसके घर आऊँ, तो कम अज़ कम वो खुशी से मुझे मिले. मुझे चाहिए मैं उसकी लाइफ में कभी इंटरफेयर ना करूँ, बट उसको ऑडियंस इंडिपेंडेंस तो दूँ. अच्छी बहू और से हाँ, कुछ और परसीव करते हैं नहीं, ना, क्योंकि नहीं. हमने तो स्टार प्लस के ड्रामों में अच्छी बहू देखी है ना. वो वाली तो अब सोसाइटी अब रही भी नहीं आई थिंक. हाँ, तो आई वुड से अच्छी बहू से ये कि आप जैसे आपके पेरेंट्स हैं, ठीक है, जैसे मैं एक बेटे की मदर हूँ या मेरा भाई है, उस मेरे पेरेंट्स थे, तो जो रिस्पेक्ट मैं चाहूँगी कि मेरे पेरेंट्स को मिले, जाहिर है वही रिस्पेक्ट मैं अपने हस्बैंड के पेरेंट्स को भी तो दूँगी ना. वो भी किसी का बेटा है, किसी का भाई, किसी का कुछ लगता है. तो आपने देखो आजकल के लोग क्या कहते हैं कि एक पौधा ज़मीन में से उगा हो अकेला और वो ना हमारी बेटी के साथ हो, उसके आगे पीछे कोई ना हो. अगर वो इस तरह से आइसोलेटेड आप चाह रहे हो ना, फिर तो आप यतीम खाने में जाएं, वहाँ से किसी लड़के को चूज़ करें, उससे शादी करा दें अपनी बेटी की, जिसका ना कोई माँ बाप है ना बहन भाई है. ठीक है. अगर आप एक फैमिली यूनिट में से एक बंदे को, ह्यूमन बीइंग को चूज़ करते हैं, डेफिनेटली उसकी प्रायोरिटी फिर चेंज हो जाएगी. आपकी बेटी उसके लिए प्रायोरिटी होनी चाहिए. दे आर देयर फॉर ईच अदर फर्स्ट एंड देन सेकेंडरीली फॉर द रेस्ट ऑफ द फैमिली. जैसे आप किसी के घर जाओगे तो हम ये नहीं एक्सपेक्ट कर सकते कि आप अपने माँ बाप की शक्ल ही ना देखो, आप मुड़ के कभी अपने माँ बाप को ना देखो. ऐसे कैसे हो सकता है? इसी तरह आपने भी अंडरस्टैंड करना है वो बेटा भी किसी का माँ बाप का बेटा था. तो आपने जब उनसे मिलते हो फैमिली से, तो आप अच्छी तरह मिलो, रिस्पेक्ट दो, खुशी के साथ मिलो. आई हैव अ फैमिली मेम्बर जो कई दफ़ा कहते हैं कि मैं अपने बेटे के लिए जो बहू लाना चाहता हूँ ना, मेरी एक ख्वाहिश है कि उसकी मुस्कुराती हुई खुश शक्ल हो और अच्छी खुश रहने वाली पर्सनालिटी हो. कि वो कहते हैं कि मुझे उससे और कुछ नहीं चाहिए, मुझे उससे कोई खिदमत नहीं चाहिए. आई वांट नथिंग. वो मेरा बेटा उसको खुश रखे और वो मेरे बेटे के साथ खुश हो. दैट्स व्हाट आई वांट. और जब मैं उसको देखूँ, मैं उसको मुस्कुराता देखूँ. दैट्स माई एम एंड आई थिंक दैट्स एक्चुअली नॉट अ बैड थिंग टू वांट फॉर योर चिल्ड्रन. दैट वाज व्हाट आई मेंट व्हेन आई सेड. नहीं, मैं तो अच्छी बहू से कुछ और समझ रहा था ना, स्टार प्लस वाली जो बहू होती है ना, गोपी बहू की तरह. देखो मुख्तलिफ अभी भी बहुत सी फैमिलीज में वो ट्रेंड्स हैं, लेकिन वो हर एक का अपना प्रोग्रेटिव है. लॉट हैज चेंज्ड. यस, लाइक मेरे ख्याल से ना मर्दों को रिस्पॉन्सिबिलिटी लेने की ज़रूरत है थोड़ा सा, क्योंकि जो बिल्कुल है. आपसे मैं कम हॉट हूँ, अब ये गर्म हुआ है.
थैंक यू सो मच एवरीवन. ये हमारे गर्मी आ गई है, कैमरे गर्म हो रहे हैं बार बार. इसका कुछ हल निकाल के आपके साथ अगले एपिसोड में मिलते हैं किसी और गेस्ट के साथ. डॉक्टर साहिबा थैंक यू सो मच. ये ऑडियंस आपको नहीं देख पाई क्योंकि कैमरा आपका बंद हो गया है, बट आपका बहुत बहुत शुक्रिया कि आप आई और आपने वक्त दिया. और मुझे आपको काउंटर करने का बिल्कुल टाइम ही नहीं मिला कि मैं आपको काउंटर कर सकूँ जवाबने का. मगर फिर कभी हम सोच रहे हैं कि हम एक पैनल पॉडकास्ट करें कोई 4 लोगों का, ठीक है, जिसमें कोने में इधर उधर और बीच में एक I would love to be लोहे a का part of it. हाँ, बीच में एक लोहे का शीशा हो ताकि अगर कोई एक दूसरे को मार सके तो मार ना सके. हाँ, वहाँ पे लड़ाई लग लड़ाई जाएगी, झगड़ा ना. ठीक है. थैंक यू एवरीवन. सी यू इन द नेक्स्ट वन.